बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें आफिया सिद्दीकी की स्टोरी का अभी तक ठीक तरह से नहीं पता। मुझे काफ़ी दोस्तों ने कहा कि आप आफिया सिद्दीकी पर मुकम्मल डिटेल के साथ वीडियो बनाएं और जो सच आज आपको पता चलेगा शायद ही आपने कहीं से सुना होगा। और इस वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि इसमें हमारे कौन कौन लोग शामिल थे और आफिया ने ऐसा क्या काम सर अंजाम दिया कि वो दुनिया की नंबर 1 वांटेड लिस्ट में आ गई। ये ऐसी दास्तान है जो आपके रोंगटे खड़े कर देगी। आफिया सिद्दीकी FBI की टॉप लिस्ट पर थी और आपको ये भी बता दें कि आफिया सिद्दीकी दुनिया की हालिया 300 साल की सबसे ज़्यादा ज़हीन तरीन खातून थी। इन जैसा दिमाग शायद ही किसी के पास हो और यही वजह बनी इनके तमाम मामलात की। 2 मार्च 1972 में आफिया कराची में पैदा हुई। आफिया सिद्दीकी नैरो साइंटिस्ट थी और नैरो सर्जन थी। आफिया सिद्दीकी ने अमेरिकी रिसर्च यूनिवर्सिटी MIT से तालीम हासिल की। आफिया सिद्दीकी 1990 में स्टूडेंट वीज़ा पर अमेरिका की रियासी टेक्सास में पढ़ने गई। इसका एक भाई पहले से वहाँ पर मौजूद था जो आर्किटेक्चर बन रहा था। आफिया सिद्दीकी को ना फिल्मों का शौक़ था और ना ही नावल का और ना ही म्यूज़िक का। आफिया सिद्दीकी के सिर्फ 2 ही शौक़ थे, एक तो पढ़ाई और दूसरा दीन इस्लाम का प्रचार। और 1992 में आफिया सिद्दीकी ने 5,000 का एक अवार्ड हासिल किया सिर्फ अपनी रिसर्च की वजह से। 1995 में आफिया सिद्दीकी की शादी हो गई इंस्टियोलॉजिस्ट अमजद मोहम्मद खान से, जो बाद में CIA का बहुत बड़ा मोहरा बन गया। इसी ने CIA के झंडे पर सारा खेल खेला। आफिया सिद्दीकी के 3 बच्चे थे। मोहम्मद अहमद जो 1996 में पैदा हुआ और इनकी बेटी मरियम बिनते मोहम्मद, और तीसरा बेटा था सुलेमान जिसकी पैदाइश 2002 में हुई। अब आफिया सिद्दीकी की असल कहानी शुरू होती है। आफिया सिद्दीकी नैरो सर्जन थी और ये केमिस्ट्री पर काम कर रही थी। आफिया सिद्दीकी की रिसर्च इतनी ज़्यादा ज़बरदस्त थी कि आज भी अमेरिका के बड़े बड़े साइंसदान वो रिसर्च तैयार नहीं कर सके। अमेरिकियों को खतरा था कि आफिया सिद्दीकी पाकिस्तान और इस्लाम के साथ गहरा ताल्लुक रखती है और इसकी रिसर्च बायोलॉजिकल हथियार बनाने के काम आ सकती है। आफिया सिद्दीकी अमेरिका और अफ़गानिस्तान की जंग के बहुत खिलाफ थी। अमेरिका ने बहुत कोशिश की कि आफिया यहूदी ज़ायनिस्ट के एजेंडे पर काम करे मुसलमानों के खिलाफ, तो आफिया सिद्दीकी ने फ़ौरन इनकार कर दिया मुकम्मल तौर पर। आफिया सिद्दीकी की थोड़ी सी रिसर्च अमेरिका के हाथ लग गई क्योंकि इनकी प्रैक्टिस भी वहीं पर थी। तो फिर वहाँ के साइंसदानों ने FBI को रिपोर्ट दी कि आफिया ऐसी रिसर्च है, अगर वो अमेरिका के खिलाफ इस्तेमाल हुई तो अमेरिका को तबाह होने से कोई नहीं रोक सकता, और अगर ये रिसर्च पाकिस्तान के हाथ लग गई तो फिर भी अमेरिका की तबाही है। क्योंकि आफिया सिद्दीकी पाकिस्तान रहना चाहती थी, वो अमेरिका नहीं रहना चाहती थी और ये पाकिस्तान में रहकर काम करना चाहती थी। अमेरिका चाहता था कि आफिया की रिसर्च मुझे मिल जाए जिससे वो पूरी दुनिया को तबाह कर सके। अमेरिका से मुराद इसराइली यहूदी ज़ायनिस्ट जो अमेरिका में काम कर रहे थे। फिर 2002 में आफिया सिद्दीकी को तलाक हो गई। FBI ने आफिया सिद्दीकी को कहा कि आप हमारे साथ काम करें। जब आफिया ने इनकार किया तो इसके खामिद जो CIA का एजेंट, बहुत बड़ा एजेंट बन चुका था, इसे इसके खिलाफ इस्तेमाल किया। तो फिर इसके खामिद ने इल्ज़ाम लगाया कि आफिया का अल-कायदा से ताल्लुक़ था और ये भी इल्ज़ाम लगाया कि इसके अमर अल-बलोची से भी शादी हुई जो खालिद शेख का भांजा था, जिसने इसराइली यहूदी ज़ायनिस्ट जो अमेरिका की नेशनलिटी लेकर सहाफ़ी के रूप में पाकिस्तान आया फिर डैनियल पर कत्ल किया। ये तो सिर्फ अपनी तरफ से एक बनाई हुई कहानी थी, जिस तरह 9/11 एक बहुत बड़ा ड्रामा था। आफिया सिद्दीकी की रिसर्च पर काम लेना चाहिए था। फिर FBI ने आफिया सिद्दीकी पर इल्ज़ाम लगाया कि ये अल-कायदा की एजेंट है। कभी कुछ कभी कुछ। 2003 में परवेज़ मुशर्रफ ने अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती की। मुशर्रफ को चाहिए था जिस तरह जनरल ज़िया-उल हक ने अमेरिका को धोखा देकर पाकिस्तान को एटमी मुल्क बनाया, इसी तरह आफिया को अंदर खाते रखकर इसकी रिसर्च इस्तेमाल करते और पाकिस्तान के साइंटिस्ट तैयार करते। और परवेज़ मुशर्रफ ने इसे अमेरिका के हवाले कर दिया, जिसका जिक्र वो अपनी किताब में कर चुके हैं। और ये भी लिखा था कि इस पर अमेरिका ने इन्हें रिवॉर्ड भी दिए। जब परवेज़ मुशर्रफ की किताब का उर्दू तर्जमा छपा तो इसमें से ये पैराग्राफ हटा दिया गया था। 5 साल तक तो किसी को पता ही नहीं था कि आफिया सिद्दीकी कहाँ पर है। इसके पीछे इसराइली थे और भारतीय भी थे। और जब आफिया सिद्दीकी को बगराम जेल तक पहुंचा दिया गया तो इनके साथ MIT में पढ़ने वाले जो हिंदू स्टूडेंट थे,
ان کو اسرائیلی زائنسٹ نے بھیجا کہ وہ عافیہ صدیقی کے ساتھ انٹیروگیشن کریں، سوال و جواب کریں اور اس کی ریسرچ لے لیں، اور وہ ہندو اسٹوڈنٹ کہتے تھے کہ آپ اپنی ریسرچ دے دو اور ہم آپ کو یہاں سے نکلوا دیں گے۔ یہ ایک بہت بڑا ٹریپ تھا۔ تمام ریسرچ لینے کے بعد انہوں نے عافیہ صدیقی کو قتل کر دینا تھا۔ عافیہ کو پتا تھا یہ یہودی زائنسٹ کے بھیجے ہوئے ہیں۔ عافیہ نے سوچا اگر میں ان کو یہ تمام ریسرچ دے دوں تو انہوں نے بہت زیادہ خطرناک ہتھیار بنا لینے ہیں اور یہ پھر مسلمانوں کے خلاف استعمال کریں گے۔ عافیہ صدیقی کو اتنا ٹارچر کیا گیا کہ بگرام جیل سے چھوٹنے والے قیدی آ کر کہتے ہیں کہ ایک سیل سے رات کو ایک عورت کے چیخنے کی آوازیں آتی تھی۔ اس آواز نے ہمیں آج بھی ذہنی مریض بنا دیا ہے، ہم جہاں بھی جاتے ہیں ہمیں یہ آوازیں سنائی دیتی ہیں۔ تو آپ خود سوچئے انہوں نے عافیہ صدیقی کے ساتھ کیا کیا ہوگا، اتنا ظلم کیا۔ پھر انہوں نے عافیہ صدیقی کو انجیکشن لگائے، جہاں یہودی زائنسٹ ہر کسی کو قتل کر دیتے ہیں۔ پھر انہوں نے عافیہ صدیقی کو زندہ کیوں چھوڑا؟ وہ اس لیے کہ وہ اس کی ریسرچ لینا چاہتے تھے۔ انہوں نے اتنے ظلم کیے اور ایسے انجیکشن لگائے کہ یہ اپنی ریسرچ بھول جائے۔ یہ سارا ان کا مقصد تھا۔ جب وہ اپنے مقصد میں ناکام ہو گئے تو انہوں نے عافیہ کو ذہنی مریض بنا دیا۔ عافیہ کافی حد تک ذہنی مریض بن چکی ہے، اتنے ظلم کیے لیکن پھر بھی وہ آج بھی زندہ ہے۔ اس کے 2 بچے مار دیے، اس کا ریپ کیا، اتنا ظلم شاید ہی کسی کے ساتھ ہوا ہو۔ لیکن عافیہ صدیقی نے اپنا منہ نہیں کھولا اور اپنی ریسرچ بھی نہیں دی کہ وہ مسلمانوں کو مار دیں گے، یہ عافیہ کو خدشہ تھا۔ جب وہ بالکل اپنے مقصد میں ناکام ہو گئے تو انہوں نے فائرنگ کا جھوٹا الزام لگا کر امریکہ لے گئے اور فری میسن کے ججوں سے 86 سال کی سزا دلوا دی۔ پاکستان میں عافیہ صدیقی کو مشرف کے خلاف زرداری اور نواز شریف اور میڈیا نے خوب کیش کروایا۔ یہ عافیہ کو قوم کی بیٹی تو کہتے تھے لیکن کبھی بھی یہ نہیں بتاتے تھے کہ اس کے ساتھ کیا ہوا، کتنا ظلم ہوا اور اس کی ریسرچ اور ہتھیار اور جھوٹا جو الزام لگا یہ نہیں بتاتے تھے۔ اگر ایوان ریڈی جو برطانوی صحافی تھی جو مسلمان ہوئی تھی، اگر وہ نہ بتاتی کہ قیدی نمبر 650 ڈاکٹر عافیہ صدیقی ہے اور اس پر بہت ظلم ہو رہا ہے تو کسی کو شاید پتہ بھی نہیں ہونا تھا۔ جب عمران خان نے عافیہ صدیقی کے معاملے کو ایوان ریڈی کے ساتھ اٹھایا تو جماعت اسلامی نے اسے خوب کیش کروایا۔ نواز شریف اور زرداری کو اس پر سیاست یاد آ گئی۔ پاکستانی میڈیا عافیہ کو فوج کے خلاف استعمال کرتا رہا، حالانکہ یہ صرف مشرف کا کام تھا۔ اب اس کی آڑ میں میڈیا آدھا سچ بتاتا تھا اور آدھا جھوٹ کہ عافیہ کو مشرف نے امریکہ کے حوالے، اور یہ نہیں بتاتے تھے کہ اس کے ساتھ کتنا ظلم ہو رہا ہے اور امریکہ کا مقصد کیا تھا۔ جب نواز شریف اقتدار میں آیا تو بارک اوباما کی طرف سے کہا گیا کہ اگر پاکستان کوئی خط لکھتا ہے تو عافیہ صدیقی کی جان بخش بھی سکتے ہیں اور اس پر کام بھی کر سکتے ہیں۔ تو فری میسن، ایلومناٹی اور CIA نے انہیں منع کر دیا۔ عافیہ کو اپنے دفاع میں 3 لوگوں کی ٹیم دی گئی، وہ تینوں ہی یہودی زائنسٹ تھے۔ تو عافیہ نے صاف انکار کر دیا کہ یہودی زائنسٹ نے میرے خلاف یہ ساری گیم کھیلی ہے اور یہ لوگ مجھے پھنسانا چاہتے ہیں، یہ لوگ مجھے مزید اور بدنام کریں گے، لہٰذا میں ان کی مدد نہیں چاہتی۔ بھارت اور CIA نے نواز شریف کو منع کیا کہ آپ نے عافیہ صدیقی کے لیے کچھ نہیں کرنا، اور پھر عمران خان کے آنے کے بعد عمران خان نے طے کیا کہ وہ عافیہ کو واپس لائیں گے۔ کونسل کا عملہ گیا ان سے ملنے، پہلا خط سامنے آیا اور انشاءاللہ اس پر مزید کام ہوگا۔ اب تک جو اتھینٹک خبر ہے، عمران خان اس معاملے کو اٹھائیں گے اور ہر صورت پوری دنیا کو بتائیں گے کہ انہوں نے عافیہ کے ساتھ کیا کیا۔ یہ تھی عافیہ کی اصل کہانی اور امریکہ سارا جھوٹ بنا کر پیش کرتا رہا۔ عافیہ کیس میں میڈیا نے اربوں خربوں کمائے پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے۔ وہ عافیہ کو پروموٹ کرتے تھے کہ عافیہ ایک ٹیررسٹ ہے، اس میں فوج پر بھی اٹیک ہوتا تھا اور پاکستان کے بارے میں بھی نیگیٹو خبر جاتی تھی۔ نون لیگ نے عافیہ کے کیس میں صرف سیاست کے علاوہ اور کچھ نہیں کیا۔ اگر نواز شریف سچا ہوتا تو عافیہ صدیقی کے لیے امریکہ سے کچھ نہ کچھ تو بات کرتا، چونکہ وہ خود CIA کا بھیجا ہوا ایک مورا تھا اور اسے فوج کے خلاف لانچ کیا گیا تھا، لہٰذا اس نے ایسا کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔